वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूबि व दवाइहा व आफ़ियतिल अबदानी व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सारि व ज़ियाइहा व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। वो चीज़ें जिनकी वजह से वज़ू टूट जाता है, जैसे पेशाब, पैखाना, वदी, मज़ी, मनी, कीड़ा, पथरी, ये मर्द के आगे या पीछे के मकाम से अगर निकले तो इससे वज़ू टूट जाएगा। अलबत्ता हवा के मामले में फ़र्क है कि हवा अगर पीछे के मकाम से निकले तो वज़ू टूटेगा, अगर आगे के मकाम से निकले तो वज़ू नहीं टूटेगा। अब अगर जिस्म के किसी दूसरे हिस्से से पेशाब, खून, पीप, जर्द पानी वगैरह बहकर निकला और बहा ऐसी जगह तक बह गया जिसका वज़ू या गुस्ल में धुलना फ़र्ज हो जगह का, तो ऐसी सूरत में भी वज़ू टूट जाएगा। क्योंकि हमारे नज़दीक मज़हब हनफी में ये उसूल है कि निजासत के निकलने से वज़ू टूट जाता है। खुरूजे निजासत ज़वाले तहारत में मुअस्सिर है, लिहाजा जिस्म से कहीं से भी निजासत निकले तो उस सूरत में वज़ू टूट जाएगा। आगे और पीछे के मकाम के अलावा जिस्म के दूसरे हिस्सों में अगर निजासत निकलती है तो थोड़ा फ़र्क है। आगे या पीछे के मकाम से निजासत थोड़ी निकले, ज़्यादा निकले, कोई क़ैद नहीं, हर हालत में वज़ू टूट जाएगा। लेकिन अगर उसके अलावा जिस्म के किसी हिस्से से निजासत निकलती है तो उसमें दो शर्तें हैं। पहली शर्त तो ये कि वो निकल कर बह जाए, इतना निकले कि बहने की चीज़ उसमें पाई सलाहियत हो। दूसरे ये कि बहकर वो ऐसे हिस्से तक जाए जिसका वज़ू या गुस्ल में धुलना फ़र्ज हो। अब इसकी सूरत एक अलग अलग होगी जिस पर हम रोशनी डालते हैं। अगर निजासत निकली जिस्म के किसी हिस्से से पेशाब पैखाने के मकाम के अलावा और बही मगर ऐसी जगह पे बहकर नहीं आई जिसका धोना फ़र्ज हो तो वज़ू नहीं टूटेगा। मिसाल के तौर पर आँख में दाना था, कोई फुंसी फोड़ा था, वो टूट फूट गया और आँख के अंदर ही फैल गया, बाहर न निकला, या कान के अंदर दाना टूटा और उसका पानी सुराख से बाहर न निकला, तो चूंकि कान के अंदर का हिस्सा ना वज़ू में धुलना फ़र्ज है ना गुस्ल में, ऐसे ही आँख में पलकों के अंदर जो ढेला है उसके अंदर का हिस्सा धुलना ना वज़ू में धुलना फ़र्ज है ना गुस्ल में। इसलिए आँख या कान के अंदर की फुंसी फूटी, बहा, लेकिन आँख के अंदर या कान के अंदर रह गया तो वज़ू नहीं टूटा। हाँ, अगर निकल कर बह गया बाहर तो अब वज़ू टूट जाएगा। जिसमें कहीं पर ज़ख्म है, उसमें गढ़ा पड़ गया और उसमें पीप वगैरह रुतूबत निकली, चमकी, मगर बही नहीं, तो जब तक ज़ख्म के गढ़े के अंदर है तो वज़ू नहीं टूटेगा। अब एक सूरत यह है कि ज़ख्म से खून वगैरह निकलता रहा, ज़ख्म हुआ और खून निकल रहा है, अब उसे कोई बार बार पोंछता रहा कपास से, कपड़े से, और बहने की नौबत ना आई, तो अब ये देखा जाएगा कि अगर ना पोंछता तो बह जाता, और अगर नहीं बहता तो अगर ना पोंछता तो बह जाता,
یا نہیں یہ چیز دیکھنی پڑے گی. اگر بہہ جاتا تو وضو ٹوٹ گیا, اور اگر نہیں بہتا, اتنا نہیں پوچھا اس نے, مطلب سمجھ رہے ہیں کہ زخم پر اس نے کپاس لگا لگا کر پوچھتا رہا, کپڑے سے پوچھتا رہا, تب دیکھا جائے گا, اندازہ کرے گا وہ آدمی کہ اتنا خون اگر اس نے پوچھا ہے کہ اگر نہ پوچھتا تو بہہ جاتا, تو ایسی صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا. اور اگر اتنا پوچھا کہ نہ پوچھتا تو نہ بہتا تو وضو نہیں ٹوٹے گا. ایسے ہی اگر مٹی یا راکھ وغیرہ ڈال دیا, یا کوئی ایسی سوکھنے والی چیز ڈال دی, پاؤڈر وغیرہ جو ڈالتے ہیں زخموں پر, تو اس کا بھی یہی حکم ہے کہ دیکھا جائے گا کہ کتنا اس نے اپنے اندر جذب کیا, سوکھا ہے. اب ایک صورت یہ ہے کہ جس میں پھوڑا یا پھنسی تھی, نچوڑنے سے خون بہا. اگرچہ اگر ایسا ہو کہ نہ نچوڑتا تو نہ بہتا, جب بھی وضو ٹوٹ جاتا رہا, ٹوٹ جائے گا. پھوڑا پھنسی تھی, اس نے نچوڑا, خون بہا, اور حالانکہ پھوڑا اور پھنسی کی حالت ایسی تھی کہ اگر یہ نچوڑتا نہیں تو بہتا نہیں, ویسے ہی پھوڑا پھنسی بنی رہتی, تو اس صورت میں بھی وضو ٹوٹ جائے گا. اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جو پوچھا انجیکشن کے تعلق سے, تو جس میں سے خون نکلا اور وہ اتنا نکلتا ہے کہ خود نکلتا تو بہہ جاتا. اسی طرح آنکھ, کان, ناف, پستان وغیرہ, آنکھ, کان, ناف, پستان وغیرہ میں دانہ یا ناسور یا کوئی بیماری ہو گئی, جیسا کہ ہوتی ہے بعض لوگوں کو, اللہ بچائے, تو ان کی وجہ سے جو آنسو یا پانی بہے وضو کو توڑ دے گا, کیونکہ یہ بیماری کی وجہ سے ہے اور وہ ناپاک ہے. اب ایک صورت یہ ہے کہ زخم یا ناک یا کان یا منہ سے کیڑا, یا زخم سے کوئی گوشت کا ٹکڑا جس پر خون یا پیپ کی کوئی نجس رطوبت لگی ہو مگر بہنے کے لائق نہ ہو, کٹ کر گرا تو وضو نہیں ٹوٹے گا. زخم تھا یا ناک یا کان, زخم سے کیڑا نکلا, یا ناک یا کان یا منہ سے کیڑا نکلا, یا زخم تھا اس میں سے گوشت کا ٹکڑا خود بخود کٹ کے گر گیا, تو اس صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا, اس لیے کہ کیڑا یہ جانور حیوان ہے, حیوان طاہر ہے, تو اس کے نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹے گا, کیونکہ وضو ٹوٹتا ہے نجاست کی وجہ سے, اور کیڑا ایک جانور ہے اور وہ پاک ہے. رہا یہ کہ اس کے نکلنے سے اس پر کچھ تو نجاست لگی رہے گی, مگر تھوڑی بہت نجاست پیشاب پیخانے کے علاوہ جسم کے کسی اور حصے سے نکلتی ہے, تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے. اب ایک صورت یہ ہوئی کہ کان میں کسی نے تیل ڈالا اور ایک دن بعد کان یا ناک سے نکلا, تو وضو نہیں ٹوٹے گا. یوں ہی اگر منہ سے نکلا جب بھی ناقص وضو نہیں. البتہ اگر یہ ہو کہ دماغ سے اتر کر میدے میں گیا اور میدے سے آیا, وضو اس وقت ٹوٹے گا کہ ایسا یقین ہو کہ دماغ کان میں ڈالا تھا, ناک میں ڈالا تھا, دماغ سے اتر کر وہ میدے میں گیا, پھر میدے سے واپس ہو کر کے آیا. اگر ایسا ہو تو اس صورت میں وضو ٹوٹ جائے گا. وجہ کیا؟ میدے میں اس کا چلا جانا, کیونکہ معدہ یہ معدن نجاست ہے. اب جس میں کہیں چھالا پڑا ہو, چھالے کو نوچ ڈالا, اگر اس میں کا پانی بہہ گیا تو وضو ٹوٹ جائے گا, ورنہ نہیں ٹوٹے گا. اب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم دانت سے کوئی چیز چباتے ہیں یا خلال کرتے ہیں تو خون وغیرہ نکلتا ہے, تو چمکنے کی صورت میں وضو نہیں ٹوٹے گا, یہ تو مسئلہ آپ پڑھ چکے. لیکن ایک صورت یہ ہوئی کہ کسی وجہ سے دانت یا منہ سے خون نکلا, منہ سے خون نکلا, اگر خون اتنا نکلا کہ تھوک پر غالب ہے تو وضو کو توڑ دے گا. تھوک پر وہ غالب ہو جائے, یعنی تھوک کا رنگ جو ہے کیا ہو جائے, لال ہو جائے, اور اگر غالب نہ ہو تو نہیں ٹوٹے گا. اب سوال یہ پیدا ہوا کہ کیسے پتا چلے گا کہ تھوک زیادہ ہے یا خون زیادہ ہے.
थूक गालिब है या खून गालिब है। तो गलबे की पहचान यूं होगी, गलबा मतलब ज्यादा होना, कि थूक का रंग अगर सुर्ख हो जाए तो खून गालिब है, ज्यादा है, और अगर थूक का रंग पीला हो तो गोया कि खून कम है, थूक भारी है। अब एक सूरत ये, जोंक या बड़ी कल्ली ने खून चूसा। जोंक जानते हैं पानी में रहती है, काली काली लंबी लंबी रहती है, कुछ हकीम लोग उसे जख्मों को सुखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और नरम सी होती है। तालाब वगैरह में नहाएं अगर, अब जो किसान गांव वाले होंगे अपनी भैंसें वगैरह नहलाते रहे होंगे, हमारे साथ तो हम लोगों के साथ बहुत हुआ ऐसा, जोंक पकड़ लेती है और उसके बाद वो चूसती हुई कभी कभी अंदर तक घुस जाती है, और उतना चूसती है कि उसका पूरा जिस्म फूल कर मोटा हो जाता है, खून चूसती है वो। तो जोंक या बड़ी कल्ली ने खून चूसा और इतना पी लिया कि अगर खुद निकलता तो बह जाता, तो ऐसी सूरत में वजू टूट गया, वरना नहीं। ये भी बता रही है, ये जुज़इया भी बता रहा है कि इंजेक्शन से अगर किसी ने ब्लड टेस्ट के लिए खून निकाला, तो उमूमन जो ब्लड टेस्ट के लिए खून निकाला जाता है इंजेक्शन के जरिए रगों से, वो इतना ही होता है जैसे जोंक की कली की, जोंक की बात है, वजू टूट जाएगा। हाँ, अलबत्ता छोटी सी मशीनें निकली हुई हैं जो शुगर टेस्ट करने के लिए ब्लड को करती हैं, कि ऐसे थोड़ा सा मशीन को ऐसे लगाती हैं, एक कतरे से भी छोटा हल्का सा कतरा रहता है, तो वो उस सूरत में वजू नहीं टूटेगा, क्योंकि वो खून हमने देखा है एक मरतबा चेकअप के लिए, तो वो उतना नहीं होता कि उसे बहता हुआ खून कहा जाए, तो उस सूरत में तो नहीं टूटेगा, लेकिन इंजेक्शन की सूरत में तो बहरहाल टूट जाएगा। ये दोनों जुज़िये इस पर दलालत करते हैं कि इंजेक्शन से भी टूट जाना चाहिए। अच्छा, अगर छोटी कल्ली या जूं या खटमल, मच्छर, मक्खी, पिस्सू ने खून चूसा तो वजू नहीं जाएगा। इसकी एक वजह तो यह है कि ये इतना आम है कि इनसे बचना मुश्किल है। दूसरे ये कि ये जितना चूसते हैं वो बहने वाले खून की तरह कि उसे नहीं कहा जा सकता है। चलिए, इसी तरह नाक साफ की, उसमें खून जमा हुआ खून निकला तो वजू नहीं टूटेगा। उम्मन लोग नाक साफ करते हैं तो सूखी हुई रीठ निकलती है, उसके साथ कुछ हल्का फुल्का खून लगा रहता है, तो उससे वजू नहीं टूटेगा। नारो एक मर्ज है जिसमें आदमी के बदन पर दाने दाने होकर उसमें से धागा सा निकलता है। तो नारों से रुतूबत बहे तो वजू जाता रहेगा, और डोरा अगर निकला तो वजू बाकी रहेगा, उससे वजू नहीं टूटेगा। वो एक तरह की बीमारी होती है। इसी तरह अंधे की आंख से, अंधा शख्स है, उसके आंख से जो रुतूबत मर्ज की वजह से निकलती है, नाक़िदे वजू है। और किसी भी की आंख से अगर मर्ज की वजह से, बीमारी की वजह से रुतूबत निकलती है तो उसका वजू टूट जाएगा उससे। अब एक मसला यह है कि किसी ने खाना खाने के बाद कै की, तो मुंह भर कै, खाने या पानी या सफरा की अगर किसी ने की मुंह भर, तो उससे वजू टूट जाएगा। मुंह भर कै का मतलब क्या होता है कि उसे बेतकल्लुफ ना रोक सके, आसानी से रोका ना जा सके, रोकने में तकलीफ होती, दुश्वारी हो। हाँ, बलगम की अगर कै हुई तो उससे वजू नहीं टूटेगा, चाहे जितनी बलगम की कै हो जाए, क्योंकि बलगम होता है चिकना। कै से वजू टूटने की वजह यह होती है, पानी की हो या खाने की हो या सुफरा की हो, पेट से जो निकलती है, तो वो निजासत से मुलव्विस होती है, और वो ज़्यादा मिकदार में, जब मुंह भर होती है तो ज़्यादा मिकदार में निकलती है, और उतनी मिकदार निजासत का खुरूज वजू को तोड़ देगा। अगर थोड़ी कै हुई तो उसे अच्छू कहेंगे कि पेट के ऊपर मैदे का पानी था जो बाहर आ गया, तो थोड़ी कै में वजू नहीं टूटेगा। अब रहा बलगम, तो बलगम चाहे थोड़ा हो या ज़्यादा वजू को नहीं तोड़ेगा, क्योंकि बलगम चाहे पेट से उतरे चाहे सर से, कहीं से भी, बलगम इतना चिकना होता है कि अपनी चिकनाहट की वजह से उसमें निजासत का असर नहीं होता, इसलिए बलगम की कै से वजू नहीं टूटेगा। बहते हुए खून की कै हो तो वजू टूट जाएगा, जबकि थूक पर वो गालिब हो, और जमा हुआ खून है तो वजू नहीं टूटेगा जब तक कि वो मुंह भर ना हो। तो बहता हुआ खून देखा जाएगा कि मुंह भर है, और थूक पर गालिब है तो वजू टूट जाएगा। जमा खून हो तो उस सूरत में देखा जाएगा कि वो मुंह भर है या नहीं। तो बहते हुए खून में मुंह भर का एतबार नहीं है, सिर्फ थूक पर गालिब हुआ, इतनी कै की तो वजू टूट गया।
لیکن جمے ہوئے خون میں منہ بھر ہونا ضروری ہے۔ اب ایک صورت یہ کسی نے پانی پیا اور معدے میں اتر گیا، معدے تک پہنچا، اب وہی پانی صاف شفاف قے میں آیا، تو اگر منہ بھر ہے تو وضو ٹوٹ گیا اور وہ پانی ناپاک ہے۔ اور اگر ابھی سینے تک پہنچا تھا کہ اچانک ہچکی لگی ہے نا، اچھو لگا اور نکل آیا، تو وہ ناپاک ہے، نہ ہی اس سے وضو ٹوٹے گا، نہ وہ ناپاک ہوگا اور نہ ہی اس سے وضو ٹوٹے گا۔ اب ایک صورت یہ ہوتی ہے قے کے اندر کہ تھوڑی تھوڑی آئی، ایک بار متلی آئی اور تھوڑی تھوڑی قے ہوئی، اور ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ تھوڑی تھوڑی قے ہوئی مگر متلی جو ہے بار بار متلی آئی اور بار بار قے ہوئی تھوڑی تھوڑی۔ مسئلہ سمجھے، متلی ایک بار آئی اور ایک ہی متلی سے تھوڑی تھوڑی قے کئی بار ہوئی، ایک صورت یہ ہو گئی۔ اور ایک ہوئی کہ ایک بار متلی آئی تھوڑی سی قے ہوئی، پھر متلی آئی پھر تھوڑی سی قے ہوئی، پھر متلی آئی پھر تھوڑی سی قے ہوئی۔ تو اگر تھوڑی تھوڑی قے چند بار آئی، اگر دیکھا جائے گا اگر وہ سب منہ بھر کے ہے اور ایک ہی متلی سے ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ اور اگر متلی جاتی چلی گئی اور اس کا کوئی اثر نہ رہا، پھر نئے سرے سے متلی شروع ہوئی اور قے آئی، اور دونوں مرتبہ الگ الگ منہ بھر نہیں مگر دونوں کو جمع کی جائے تو منہ بھر ہو جائے، تو اس صورت میں یہ ناقض وضو نہیں ہے، کیونکہ متلی الگ الگ ہو گئی۔ پھر یہ دیکھا جائے گا کہ اگر ایک ہی مجلس ہے تو وضو کر لینا بہتر ہے، ایک ہی جگہ پر بیٹھا تھا، بار بار متلی آئی، بار بار قے ہوئی تھوڑی تھوڑی، تو منہ بھر اگر ہے تو بہتر ہے کہ وضو کر لے۔ لیکن اگر متلی ایک بار آئی اور تھوڑی تھوڑی قے بار بار ہوئی تو اس صورت میں منہ بھر ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو اب قے میں کسی نے قے کی تو قے میں صرف کیڑے یا سانپ نکلے تو وضو نہیں جائے گا، اور اگر اس کے ساتھ کچھ رطوبت بھی ہے تو دیکھیں گے کہ منہ بھر ہے یا نہیں، منہ بھر ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا ورنہ نہیں ٹوٹے گا۔ آج کی گفتگو یہیں تک، انشاءاللہ پھر آگے گفتگو ہوگی۔ اللہ رب العزت ہم اور آپ کو سلامت رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔